Taj Mahal is not a symbol of love. It's a symbol of atrocity, symbol of genocide. नफरत के जहर में डूबे हुए ये डायलॉग उस इंडियन फिल्म के हैं जिसकी रिलीज की तारीख 31 अक्टूबर 2025 रखी गई। ताज स्टोरी का जो ऑफिशियल टीजर और मोशन पोस्टर जारी किया गया है उससे पता चलता है कि इस फिल्म में ये साबित करने की कोशिश की गई है कि आगरा का ताजमहल शाहजहां और मुमताज महल की मोहब्बत की अजीम यादगार नहीं बल्कि शिव का एक मंदिर है जिसका असल नाम है तीजू महल। दी ताज स्टोरी जैसी मुतनाज़ा फिल्म के पीछे फिल्म मेकर्स के असल अज़ाइम क्या हैं, आज की इस वीडियो में हम वो सबूत और हकाइक आपके सामने रखेंगे जिन्हें जानकर आप दंग रह जाएंगे। मैं हूं मोहम्मद आफाक और आप देख रहे हैं अनलॉक्ड फाइल्स। ताजमहल के तहखाने के 22 बंद कमरों में हिंदू मूर्तियों की मौजूदगी के बेबुनियाद प्रोपेगेंडे को माजी की तरह एक बार फिर इस मुतनाज़ा फिल्म में मौजू बनाया गया है। मशहूर एक्टर पारेश रावल इस मुतनाज़ा फिल्म के मरकजी किरदार हैं जो ताजमहल का DNA करवाने की बात करते हैं। दुनिया में कोई ऐसा मकबरा कभी देखा है कि जिसके ऊपर गुंबद हो, गुंबद पर कलश हो? इसका ताजमहल का DNA टेस्ट करवाएं। एक दूसरे सीन में वो ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि ताजमहल मोहब्बत नहीं बल्कि नफरत और नस्ल कुशी की निशानी है। ताजमहल इज नॉट अ सिंबल ऑफ लव, इट्स अ सिंबल ऑफ एट्रोसिटी, सिंबल ऑफ जेनोसाइड। दोस्तों, फिल्म के मोशन पोस्टर में ताजमहल के गुंबद से शिव की मूर्ति निकलते दिखाई गई है। इस नफरत आमेज पोस्टर को एक्टर पारेश रावल ने अपने ऑफिशियल एक्स अकाउंट पर जब शेयर किया तो सोशल मीडिया सार्फिन ने उन्हें आड़े हाथों लिया और उन पर मजहबी मुनाफरत फैलाने पर सख्त तनकीद की गई। पारेश रावल ये मुतनाज़ा पोस्ट करते हुए शायद भूल गए थे कि वो माजी में ताजमहल को मोहब्बत की अजीम निशानी करार देते थे। साल 2017 में जब कुछ इंतहा पसंदों ने ताजमहल को हिंदू टेम्पल साबित करने के दावे किए तो इंडिया में शदीद कंट्रोवर्सी सामने आई। इस हवाले से सन 2017 में पारेश रावल अपने ट्वीट में कहते हैं, ताजमहल द सिंबल ऑफ लव बिकम्स द सिंबल ऑफ हेट। वो इस बहस को अहमकाना और अफसोसनाक करार देते हैं। यहाँ सोचने वाली बात यह है कि जो पारेश रावल माजी में हिंदू मुस्लिम एकता और रिलीजियस हेट के खिलाफ थे, अब वो इंतहा पसंदों की नफरत अंगेज बयानिए को क्यों फैला रहे हैं। ना तो पारेश रावल वो पहले शख्स हैं जो भारत में मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने में अपना हिस्सा डाल रहे हैं और ना ही दी ताज स्टोरी वो पहली फिल्म है जिसके ज़रिए हिंदुस्तान में मुस्लिम शनाख्त पर हमला किया गया है, बल्कि गुज़िश्ता 2 दहाइयों से भारत में मुसलमानों और दूसरी माइनॉरिटीज़ को नफ़रत, तशद्दुद और इस्तेहसाल का निशाना बनाने की ये एक कड़ी है और इसके पीछे बीजेपी की हिंदुत्वा पॉलिसी है। इंतहा पसंदों ने सन 1992 में उत्तर प्रदेश के शहर अयोध्या में बाबरी मस्जिद को जब शहीद किया और वहाँ मूर्तियाँ रख दी। ये मुसलमानों के खिलाफ तासुब में भरे हुए मोदी जी ही थे जिनकी हुकूमत ने अरबों रुपए खर्च करके बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर तामीर करवाया और जनवरी 2024 में बड़ी डटाई से उसका इफ्तिताह भी किया। भारत में हुक्मरान जमात बीजेपी हिंदुओं में मजहबी जज्बात को भड़काकर अपने इक़्तिदार को तूल देती है ताकि उसकी अपनी करप्शन और नाअहली पर पर्दा पड़ा रहे। इस मकसद के लिए बीजेपी इंडियन मीडिया और सोशल मीडिया को बतौर हथियार इस्तेमाल करती है। दी बंगाल फाइल्स, दी कश्मीर फाइल्स और 72 हूरें जैसी मुतनाज़ा फिल्में इसकी वाज़ेह मिसाल हैं। ख़ास तौर पर सन 2015 से अब तक ये जो इंडियन सिनेमा है ये मुसलसल बीजेपी की मोदी हुकूमत के इंतहा पसंद बयानिए को आगे बढ़ा रहा है। भारत में मुसलमानों की शनाख्त और इस्लाम मुखालिफ फिल्मों को मुबैना तौर पर बीजेपी ही फंड करती है। मुसलमानों के खिलाफ बनने वाली फिल्मों और सीरीज़ के नफ़रत अंगेज़ मवाद को बीजेपी का मीडिया सेल सोशल मीडिया और व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए फैलाता है। भारत में किसी भी तरह के इलेक्शन से पहले ये सिलसिला और ज़्यादा तेज़ हो जाता है ताकि मुसलमानों के खिलाफ नफ़रत का जहर भरकर हिंदू अवाम से वोट हासिल किए जा सके। मुतनाज़ा फिल्म दी ताज स्टोरी की रिलीज़ की तारीख भी एक ऐसे वक्त पर रखी गई जब इंडियन रियासत बिहार में असम्बली के इंतखाबात हो रहे थे, लेकिन अब भारतीय अवाम भी बीजेपी की इन घिनौनी चालों को समझ गए हैं। दी ताज स्टोरी के हवाले से सोशल मीडिया पर एक इंडियन सारिफ सुरेंदर लिखते हैं, आफ्टर बाबरी नाउ सांगीज आर गोइंग टू क्लेम ताजमहल, दिस वुड प्रोबेबली बी द मेन इलेक्शन एजेंडा ऑफ बीजेपी इन 2029। एक और इंडियन सारिफ दी ताज स्टोरी के मोशन पोस्टर वाली ट्वीट शेयर करते हुए पारेश रावल के बारे में कुछ यूँ कहते हैं, पारेश रावल हैज़ बिकम एन evil personified. Look at his eyes. They are not the eyes of a human but a demon. तारीखी हकाइक से
یہ بالکل واضح ہے کہ ہندوستان کے مغل فرما روا شاہ جہاں نے اپنی بیوی ممتاز محل کی وفات کے بعد اس کی یاد میں آگرہ میں تاج محل بنوایا تھا، جس کی تعمیر سن 1632 میں شروع ہوئی اور یہ سن 1648 میں مکمل ہوا۔ دستاویزات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ شاہ جہاں نے تاج محل کے لیے زمین وہاں کے مقامی راجہ جے سنگھ سے خریدی تھی اور انہیں اس کے بدلے میں ایک بہت بڑی جاگیر بھی عطا کی تھی۔ بیش قیمت سفید سنگ مرمر سے بنی یہ عمارت اسلامی فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے، جسے دنیا کا 7واں عجوبہ بھی کہا جاتا ہے۔ سن 1983 میں اسے اقوام متحدہ کی جانب سے عالمی ثقافتی ورثہ قرار دیا گیا تھا۔ شاہ جہاں کے دور کی دستاویزات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ تاج محل کا اصل نام روزہ منورہ تھا، جسے عام لوگ ممتاز محل، پھر ممتاز محل کہنے لگے اور پھر یہ نام مزید مختصر ہو کر تاج محل ہو گیا۔ BBC کی ایک رپورٹ کے مطابق بھارتی مورخ آرناتھ نے اپنی کتاب تاج محل ہسٹری اینڈ آرکیٹیکٹ میں لکھا ہے کہ شہنشاہ نے ممتاز محل کی قبر کے اوپر ایک بڑے گنبد کے ساتھ ایک ایسی شاندار عمارت تعمیر کرانے کا فیصلہ کیا جو یوم حشر تک باقی رہے اور جو ان کی طاقت اور شان و شوکت کے مطابق ہو، جو ممتاز محل کی یاد کو دائمی بنا سکے۔ شاہ جہاں نے ایسے عظیم مقبرے کی بنیاد رکھی۔ شاہ جہاں کے دور کے ایک ہسٹورین عبدالحمید لاہوری نے اپنی کتاب بادشاہ نامہ میں اس کی تعمیر کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ روزہ منورہ یعنی تاج محل کی تعمیر کا کام اس کی بنیاد رکھنے کے ساتھ ہی شروع ہو گیا۔ یہ تمام حقائق موجود ہونے کے باوجود دی تاج سٹوری کے ذریعے بھارت میں ایک بار پھر مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے اور تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن مذاق دیکھیے کہ دی تاج سٹوری کے فلم میکرز جو ہیں انہوں نے اس کے ڈسکلیمر میں یہ لکھا ہے کہ دی تاج سٹوری نہ تو مذہبی موضوع پر بنی فلم ہے اور نہ ہی اس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہاں کوئی شیو کا مندر تھا۔ فلم کا موشن پوسٹر شیئر کرنے والے اداکار پاریش راول کو جب سوشل میڈیا پر شدید ٹرولنگ کا سامنا کرنا پڑا تو وہ یہ پوسٹ ڈیلیٹ کرنے پر مجبور ہو گئے۔ مندر کی زمین پر تاج محل بنانے کی تنازع کی جڑ بھارت کے خود ساختہ مورخ PN اویک کی ایک 1999 کی کتاب ہے، جس میں اویک لکھتا ہے کہ یہ جگہ جہاں تاج محل بنا ہے وہاں مغلوں سے بہت پہلے ہندو راجہ جے شاہ نے مونومنٹ بنایا تھا۔ یہ بھڑوا اتنا پاگل تھا کہ یہ خانہ کعبہ اور ویٹیکن جیسی عمارتوں کو بھی ہندو ٹیمپل قرار دیتا تھا۔ یہ شخص تاج محل کو شیو کا مندر قرار دینے کے لیے عدالت بھی پہنچا تھا، لیکن وہاں بھی اسے منہ کی کھانی پڑی۔ سن 2018 میں آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا نے تصدیقی خط جاری کیا تھا کہ تاج محل مغل شہنشاہ شاہ جہاں اور اس کی بیوی ممتاز محل کا مقبرہ ہے، وہاں کسی بھی مندر کے کوئی آثار نہیں۔ لیکن BJP کے پھیلائے زہر کو کیا نام دیں جو پورے ہندوستان میں نفرت اور تشدد کو بڑھاوا دے رہا ہے۔ اب BJP تاج محل کو اپنا ہدف بنائے ہوئے ہے۔ 2022 میں BJP کے راجنیش سنگھ نے ہائی کورٹ میں درخواست لگا کر تاج محل کی تاریخ جاننے کے لیے فیکٹ فائنڈنگ پینل بنانے کا مطالبہ کیا۔ راجنیش سنگھ نے کہا کہ ہندو مورتیاں ڈھونڈنے کے لیے تاج محل کے 22 بند کمرے کھلوائے جائیں۔ متعدد برطانوی اور بھارتی ہسٹورین تاج محل کے شیو مندر ہونے کے دعوے کو بھونڈا اور جھوٹا قرار دیتے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ بابری مسجد کی جگہ رام مندر تعمیر کر کے بھارت خطے میں مذہبی نفرت پھیلانے والی نریندر مودی سرکار تاج محل جیسی تاریخی عمارت کو بھی مندر ثابت کر کے اس میں گھنٹیاں بجانے کی تیاری کر رہی ہے۔ لیکن شاید اس بار خود مودی جی کا گھنٹا بجنے والا ہے۔ جی ہاں، BJP اور مودی جی کی چال بازیوں کا پردہ فاش ہو چکا ہے اور بھارت میں BJP کے لیے الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے۔ اس کی تفصیل ہم آئندہ کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔